ये पकड़ नहीं, मैंने पकड़ लिया। ये पकड़ा है भाई, आप दरमियान में गिरेंगे। अरे एक बंदा नीचे बैठ के पकड़ ले तो क्या वाले नहीं आएंगे और नहीं आएंगे यार। जी मुराद भाई स्टार्ट। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काफ़ी दिनों बाद आखिरकार शहबाज गिल से मुझे मिलने की इजाज़त मिल गई, और वो भी हाई कोर्ट के जो हुक्म आया उसके ऊपर। कल रात भी हम यहाँ पे पूरी रात यहाँ पे थे, लेकिन उस वक्त भी शहबाज गिल से मिलने नहीं दिया गया। और आज भी काफ़ी देर बाद, क्योंकि उला की टीम भी हमारी यहाँ पे थी और उन्होंने कोर्ट का जो डिसीजन था, मेरे ख्याल से पैरा 7 है, उसका हवाला दिया उनको। उसके बाद मुझे मिलने की इजाज़त मिल गई। मैं शहबाज गिल से मिल के आया हूँ, और जो कंडीशन अभी तक हम तशद्दुद का उनके ऊपर सुनते थे, उससे कहीं ज़्यादा क्रिटिकल हालत में मैंने शहबाज गिल को देखा है। मैं पूरी कौम को बताना चाहता हूं कि शहबाज गिल के ऊपर तशद्दुद हुआ, और उसके बाद उनकी इस वक्त कंडीशन इंतहाई क्रिटिकल है। और इसके लिए मैं मुतालबा भी करता हूं कि आज जो मेडिकल रिपोर्ट्स आए हैं, उसमें भी मेरे ख्याल से तशद्दुद और उनके ऊपर जो उनको तकालीफ है, उसका जिक्र, सांस का मसला है, उनका जिक्र है। लेकिन इसके बावजूद मैं मुतालबा करता हूं कि इंडिपेंडेंट मेडिकल बोर्ड बनाया जाए, ताकि वो कौम के सामने लाए और अदालत में वो रिपोर्ट जमा कर सके कि जो बताया जा रहा है उससे कहीं ज़्यादा शहबाज गिल के ऊपर तशद्दुद भी हो चुका है, और उनकी हालत इंतहाई क्रिटिकल है। बल्कि यहाँ तक बात है कि यहाँ पे कल रात हमें मिलने नहीं दिया जा रहा था, और कहा जा रहा था कि उनकी ट्रीटमेंट चल रही है। आप सबने सुना होगा, मीडिया के सारे दोस्त यहाँ पे थे सुबह तक, जब हम उनसे बार बार मिलने का मुतालबा कर रहे थे। कल शाम के बाद, कल जब वो यहाँ पे आए हैं, तो उसके बाद शहबाज गिल की हालत जब ख़राब हो गई है, तो वो खुद आवाज़ देने की कोशिश कर रही थी कि किसी डॉक्टर को, किसी को तो बुलाया जाए। कोई तो यहाँ पे आ भी नहीं रहा, कुछ भी नहीं रहा, तो ये भी हो रहा है अंदर। और शहबाज गिल ने खुद आवाज़ें दी है। इस वक्त उनको शदीद सांस की तकलीफ है, उनके फेफड़ों का मसला भी बड़ा शदीद है। तशद्दुद उनके जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों पे निशानात भी है, तशद्दुद भी उनके ऊपर किया जा चुका है। तो हम मुतालबा करते हैं कि एक ये इनके ऊपर तशद्दुद किसने किया, और लीगल टीम इसके ऊपर बेहतर अदालत में भी सवाल उठा सकती है, ऑनरेबल जज के सामने भी ये तमाम तफसीलात रख सकते हैं कि उनके ऊपर, क्योंकि अगर आईन और कानून है तो आईन और कानून के ऊपर आपने उनसे सवाल जवाब भी करना था। उनके ऊपर अगर कार्रवाई ही करनी थी तो उनसे सवाल जवाब करते, लेकिन तशद्दुद किसके कहने पे किया गया। दूसरा ये कि अभी जो मेडिकल की उनकी जो सिचुएशन है, उसके ऊपर भी इंडिपेंडेंट एक मेडिकल बोर्ड बनाया जाए। मैं यहाँ पे ज़रूर बताना चलूँ उन्हीं चीज़ों को कि शहबाज गिल की गिरफ्तारी जिस अंदाज से हुई, पूरा पाकिस्तान ये समझा था कि गिरफ्तारी नहीं, अगवा है। वहाँ पे उनके इर्द गिर्द सादा कपड़ों में लोग प्राइवेट गाड़ियों के शीशे तोड़ दिए जाते हैं, उनको लेके जाता है। फिर उसके बाद होता क्या है कि उनकी ड्राइवर की बीवी को गिरफ्तार किया जाता है। ड्राइवर की बीवी को अपनी 10 महीने की बच्ची से अलग किया जाता है। तो उनका क्या कसूर था, क्या जुर्म किया था उन्होंने? शहबाज गिल ने बयान दिया था, उसके ऊपर आपने सवाल उठाने थे, कोई कानूनी चाराजोई करनी थी तो वो करते, लेकिन बात बयान की नहीं है। शहबाज गिल से जो सवाल पूछे जा रहे हैं, मैं सारी सवालात तो यहाँ पे नहीं बता सकता, क्योंकि वो मेरे ख्याल से अदालत के रूबरू हमारे वकुला करेंगे। लेकिन आप अंदाजा करें कि इमरान खान के गाने से ही बात शुरू होती है और इमरान खान पे ही ख़त्म होती है। इमरान खान के खिलाफ कोई बयान दिलवाना, इमरान खान के खिलाफ कोई बात करना, इमरान खान खाने में क्या कहता है, इमरान खान ये, इमरान खान वो। तो इससे तो यह अंदाजा हुआ कि शहबाज गिल तो एक बहाना है, इमरान खान निशाना है। भाई अगर बयान की बात थी तो आप सवाल पूछते, लेकिन नहीं। लंदन में मफरूर इश्तियारी जो बैठा हुआ है, उसने फौज के जर्नलों के नाम लिए, उसने इदारे में तकसीम की बात की,
بلکہ صرف یہ نہیں کیا، لابیس سے لندن میں ملاقاتیں کی، کٹمنڈو میں چپ کی ملاقاتیں کی، ڈان لیکس کروایا، اور اس سے پاکستان کو کتنا نقصان پہنچا، بلکہ انٹرنیشنل کورٹ میں جس شخص کا بیان چلا پاکستان کے خلاف وہ کس کا تھا؟ مفرور اشتیاری نواز شریف کا۔ اس کے ساتھ یہ کیلیبری فنڈ کی بیانات ذرا دیکھیے، پھر یہ خواجہ آصف کے بیانات، جاوید لطیف کے، فضل الرحمان کے۔ ایک محب وطن پاکستانی وہ بیانات ریپیٹ بھی نہیں کر سکتا، اس کے اوپر ہم بات بھی نہیں کر سکتے، اس قسم کے انہوں نے بیانات دیے۔ لیکن جو سوال پوچھے جا رہے ہیں، جو تشدد ہو رہا ہے، جس طرح ان کو رکھا جا رہا ہے، تو اس کا ایک ہی مطلب ہے کہ عمران خان عمران خان عمران خان۔ بھائی آپ نے ریجیم چین آپریشن ہوا، آپ نے عمران خان کی حکومت کو ایک دھمکی آمیز مراسلہ آیا تھا، سازش کے تحت عمران خان کی حکومت ہٹائی گئی، پھر اس کے بعد ایف آئی آرز کا سلسلہ، چینلز کو دھمکیاں، صحافیوں کو دھمکیاں، پی ٹی آئی کے کارکنان کے اوپر تشدد، گھروں کے اوپر چاپے، خواتین کو ہراساں کرنا، یہ تمام ہتھکنڈے استعمال کیے۔ حمزہ ککڑی کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دیا، لیکن عوام نے 17 جولائی کو فیصلہ دے دیا نا، تمام طاقتوں کے خلاف دے دیا۔ امپورٹڈ حکومت، حمزہ ککڑی کی حکومت، انتظامیہ، پولیس، ایف آئی آرز، چاپے، دھمکیاں، کالز، سب کچھ کر دیا۔ لیکن قوم نے بتا دیا کہ اللہ کی مدد اور قوم کا جب فیصلہ ہو تو کوئی آگے نہیں جا سکتا۔ اور فیصلہ کیا تھا؟ عمران خان۔ فیصلہ کیا تھا؟ امپورٹڈ حکومت نامنظور، امریکی غلامی نامنظور۔ پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ پھر سے ایف آئی آر کا سلسلہ، اس عمران ریاض خان کا جو کچھ انہوں نے کیا تھا، پہلے ایف آئی آرز، پھر جیل کے اندر ڈالا، کالی کوٹری میں ڈالا، پھر موبائل میں پاکستان میں پھرا رہے ہیں، اس کو سونے نہیں دیا جا رہا، اس کے کانے میں زہر ڈالنے کی باتیں آ رہی ہے۔ ارشد شریف کو دھمکایا، نہیں ڈرا، پروگرام جاری کیا۔ ہمسایہ ملک سے دھمکی آئی ہے کہ اس کو مارنے کے لیے پلاننگ ہوئی ہے۔ بھائی ریجیم چین آپریشن کے حوالے سے اس نے پروگرام کیا تھا، اس نے NRO2 کے حوالے سے کیا تھا، اس نے کرپشن کے سوال اٹھائے تھے۔ ہمسایہ ملک کے ساتھ کیا تعلق بھائی؟ کس نے ہمسایہ ملک میں ارشد شریف کو مارنے کے لیے بندے ہائر کیے؟ پھر اس کے ساتھ ساتھ سمیع ابراہیم، ایاز امیر کے اوپر تشدد، ایئر وائی کو بند کیا کہ شہباز گل نے بیان دیا ایئر وائی بند کر دو۔ بھائی کون کتنے چینلز پہ، آپ سارے میڈیا والے ہیں، کون سا پولیٹیشین کس قسم کے بیانات آپ کے چینل پہ نہیں دیتا؟ کب چینل بند ہوا ہے؟ لیکن آپ مان لو نا، آپ نے ایک چینل بند کر دیا، دوسرا نمبر 1 آ گیا۔ آپ جو دکھانا چاہتے ہو وہ نہیں دکھا رہے، وہ نہیں دیکھنا چاہتے قوم۔ آپ جو دھمکانا چاہتے ہو لوگ نہیں ڈر رہے، آپ خوب دلوں میں بٹا رہے، وہ نہیں ڈر رہے۔ نعرہ کیا لگ رہا ہے پاکستان کا؟ مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ جو لا الہ الا اللہ کا نعرہ لگاتا ہو وہ خوب کے بت توڑ دیتا ہے، وہ غلامی کے بت توڑ دیتا ہے، وہ اللہ پہ کامل یقین ہوتا ہے، وہ حقیقی آزادی کی بات کرتا ہے۔ مان لو کہ یہ تحریک حقیقی آزادی کی ہے، یہ پاکستان کے اصل مقصد اور اصل منزل کی طرف بڑھنے کی تحریک ہے، یہ سیاست اور بیانیوں سے آگے کی بات ہے۔ تو یہی چیز ہے، اور اسی لیے شہباز گل جو ہے اس کے ساتھ جو ہو رہا ہے ایسا لگتا ہے جیسے شہباز شریف اندر ہو۔ وہ شہباز گل ہے یار، شہباز شریف نہیں ہے۔ ٹی ٹی اسکینڈل 17 ارب کا وہ امپورٹڈ وزیر اعظم بیٹھا ہوا ہے، یہ شہباز گل ہے، PhD ڈاکٹر ہے، امریکہ چھوڑ کے آ گیا کہ پاکستان کی خدمت کروں گا، اپنا حصہ ڈالوں گا۔ اس کو کیا پتا کہ آپ کے ساتھ یہ ہونے جا رہا ہے؟ بیان تو کا تو پوچھا نہیں جا رہا نا، اس کے اوپر تو ہم نے بڑی ڈیبیٹ کی۔ بات تو عمران خان کی ہو رہی ہے ساری، عمران خان کیا کھاتا ہے، عمران خان کب اٹھتا ہے، عمران خان کیا کرتا ہے، کیونکہ عمران خان کو نشانہ بنانا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں میرے پاکستانیوں، یہ سارے چور ڈاکو ہمارے اوپر مسلط کیے گئے، جن کو جیلوں میں ہونا تھا وہ ہمارے اوپر مسلط کیے گئے، جنہوں نے غلامی کی وہ پاکستان کے اوپر مسلط کیے گئے، امریکی بھکاری اور غلام ہمارے اوپر مسلط کیے گئے، اور جو محب وطن پاکستانی ہے اس کے اوپر غداری کے فتوے، بغاوت کے فتوے، جو حقیقی آزادی کی بات کرتے ہیں ان کے اوپر جاری FIR۔ تو یہ چیز ہو رہی ہے۔ لیکن میں آخر میں ایک جملے میں ریپیٹ کر کو پھر اپنے بھائی کو موقع دوں گا کہ وہ آپ سے لیگل بات کرے کہ انڈیپینڈنٹ میڈیکل بورڈ پھر بھی بننا چاہیے۔ حالانکہ میڈیکل رپورٹ جو آپ کے سامنے آئی ہے اس میں بھی تشدد اور ساری چیزیں واضح ہو گئی ہے، لیکن حالت بہت کریٹیکل ہے۔ پھر دوسرا یہ کہ آپ ایک صحیح دیکھ بھال بھی نہیں ہو رہی کہ رات کے بعد اس کی حالت خراب ہوتی ہے، سانس لینے میں دشواری ہو رہی ہے، پھیپھڑے کام نہیں کر رہے، لیکن اس کو بلانا پڑ رہا ہے اور ڈاکٹر کو، اور باقی لوگ زیادہ ہیں جن کا کام نہیں ہے، لیکن ڈاکٹر نہیں آتا، اور سوال جو ہو رہے ہیں وہ تو یہ ہو رہے ہیں۔ تو یہ ساری کہانی تھی، میں نے آپ کے سامنے رکھی، باقی
लीगल बात। नाम नईम हैदर हमारे वकीला। जी सबसे पहले तो मैं ये बता दूं जी कि राजी साहब सवालों के जवाब भी देकर जाइएगा। मेरी बात है आप आसान ये वकीला बात करेंगे ना, ये लीगल बात कर लेंगे आपसे। नईम है, अली है, हसन है, इंतजार है। भाईजान शहबाज गिल से बड़ी तफसीलन मुलाकात हुई, लेकिन जैसी अंदर गए तकरीबन 1.5-2 घंटे में इंतजार में बैठाए हैं। और शहबाज गिल ने जब आया तो बताया कि उसको फोर्स किया जा रहा था क्या बातें करनी है, क्या बातें नहीं करनी हमसे, कौन सी बातें हमसे छुपानी है। ये सरासर हाई कोर्ट के ऑर्डर्स की कंटेम्प्ट है। इनको शर्म आनी चाहिए। इनको ना अदलिया का लिहाज है, ना इनको अपने जो वर्दी पहनी है उसका लिहाज है। इनको पता नहीं है ये एक ओथ पे इनको ये वर्दी मिली है और इन्होंने उस पे प्रेशर डाल रहे हैं। वो ऑलरेडी उसकी बड़ी सख्त खराब है तबीयत। हमें लगता है कि कुछ उसको जैसे डॉक्टर रिजवान या मकसूद चपरासी के तरह जो हुआ था, यही नौ शहबाज गिल के साथ भी कुछ ऐसा हो। हम फौरी तौर पे रिक्वेस्ट करते हैं, डिमांड भी करते हैं। हम कहते हैं उसको पंजाब में शिफ्ट किया जाए, पंजाब के किसी इंडिपेंडेंट बोर्ड से उसका मुआयना कराया जाए। ये जो हो रहा है ये तो सरासर क्या कहते हैं मेरी नज़र में एक साजिश जो है, बैरूनी साजिश, इम्पोर्टेड गवर्नमेंट की साजिश है। ये उसका कोई प्लान चल रहा है कि शहबाज गिल अगर उनकी बात नहीं मानेगा तो उसका वही अंजाम होगा जो शायद डॉक्टर रिजवान का हुआ, जो मकसूद चपरासी का हुआ, कि किसी तरह वो बात ना निकल के जेल से करें जो हमें कबूल नहीं है। और दूसरी जो अगली इम्पोर्टेंट बात यह है कि शहबाज गिल इस बुरी हालत में भी खड़ा है, वो तकड़ा है, वो अभी भी नहीं झुकने को तैयार और उसको झुकाने की कोशिश की जा रही है। उससे कहलवाया जाना चाह रहा है कुछ इमरान खान के खिलाफ कि इमरान खान शायद क्या खाता है। कोई हवलदार आके उसके सादा लिबास में कहता है जी इमरान खान कौन सा नशा करता है या क्या करता है दिन रात। तो अगर तो वो ये कहलवाना चाह रहे हैं तो उसमें अभी तक वो नाकाम रहे हैं। और मैं उम्मीद करता हूँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट सख्त इक़दाम ले। इंसानी हकूक को बचाना है, फंडामेंटल राइट्स को हमने बचाना है। शहबाज गिल उतना ही पाकिस्तानी है जितना कोई और पाकिस्तानी है, जितना एक आईजी इस्लामाबाद पाकिस्तानी है, कोई और वर्दी वाला या यूनिफॉर्म वाला या कोई वकील पाकिस्तानी है। शहबाज गिल के साथ जो हो रही है इस मुल्क में, वो एक पाकिस्तानी है। कोई भूले मत, वो कुलबुद्दीन यादव नहीं है, वो इंडियन नहीं है, सॉरी वो इंडियन नहीं है, वो पाकिस्तानी है, वो पाकिस्तानी शहरी है। उसने अगर कोई अनरीजनेबल स्टेटमेंट दी है, वो अनलॉफुल कुछ नहीं बोला। हम क्वेश्चमेंट की तरफ चले गए और अगले भी क्वेश्चमेंट का केस लगा हुआ है और हम देख रहे हैं ये केस क्वेश्चमेंट पे ही खत्म होगा। हम इस केस को आगे तो चलता हुआ भी नहीं देख रहे। हमें अफसोस है कि हमें बिल्कुल बाद में पता चला कि जो एडिशनल सेशन जज साहिब हैं, जो पीपल्स पार्टी के एक बड़े नामी ग्रामी शख्स की बीवी भी थी, वो केस सुन रही थी और उन्होंने एक बड़ा अनरीजनेबल और डिसअपॉइंटिंग फैसला दिया। हम ऐसे फैसलों के खिलाफ हाई कोर्ट अब आए हुए हैं। मंडे को हमारी लगी हुई है रिमांड के ऊपर हियरिंग। तारीख में ऐसा कभी नहीं हमें मिला देखने को कि रिमांड जुडिशियल हो और फिजिकल कर दिया जाए। लिहाजा अवाम सवाल करती है आप सबसे, अवाम सवाल करते अपने मुल्क से, अपनी जुडिशरी से। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल से सवाल करती है, चीफ जस्टिस अतर मिनिल्ला से सवाल करती है कि शहबाज गिल को इंसाफ कौन देगा। आज अदालत को फैसला करना चाहिए था कि उसको फिजिकल किस बुनियाद पे की है। रिपोर्ट्स आई है टॉर्चर की। मैं खुद अडियाला में उस मेडिकल का विटनेस हूं जब डॉक्टर उसका तशद्दुद कमर, बैक पे और प्राइवेट पार्ट्स पे देख रहा था कि शहबाज गिल के निशानात उसकी बैक पे मैंने खुद डॉक्टर को लिखते देखे और अब तो साबित हो गया और मेडिकल में आ गया है, जेल के मेडिकल में भी आ गया। और आज डॉक्टर्स ने भी कहा है एग्जामिनेशन रिपोर्ट के पैराग्राफ 2 में कि उसके जिस्म में डिफरेंट पार्ट में दर्दें थी। लिहाजा इस टॉर्चर, ये कौन होता है टॉर्चर करने वाला एक हमारे शहरी पे? उसने बड़े से बड़ा गुनाह किया हो। इंटरनेशनल कवानीन नहीं इजाजत देते। अगर उसने
स्टेटमेंट दिया वो वही स्टेटमेंट है जो चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी ने असगर खान केस में लिख दिया है। तो टॉर्चर करना था या एफआईआर काटनी थी तो पहले तो आप उन चीफ जस्टिस पे काटे ना जिन्होंने इसको कानूनी वो प्रोटेक्शन दी है। तो लिहाजा गैर कानूनी हरबे ना इस्तेमाल करे, राना सनाउल्लाह डॉक्ट्राइन को इधर ही रोका जाए। ये मुल्क और बुरे हालात में नहीं जाने के काबिल, इसको कानून और आइन के मुताबिक चलाए जाए। इस मुल्क को कानून और आइन के मुताबिक ही उस पर एफआईआर कटाई जानी चाहिए थी, कानून और आइन के मुताबिक ही इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए थी। ऊपर शहबाज गिल, अभी आपको मैं बताऊं, वो रिमांड पे नहीं है, ही इज नॉट ऑन फिजिकल रिमांड। वो इस टाइम अस्पताल मेडिकल सिचुएशन में है, वो डॉक्टर्स की पैरवी में है, उस पर कोई पुलिस इन्वेस्टिगेशन उसकी नहीं कर सकती। और जो इन्वेस्टिगेशन ये अंदर करने की कोशिश कर रहे हैं, कभी लोग आते हैं जो डॉक्टर नहीं होते लेकिन डॉक्टर के लिबास में उसके पास चले जाते हैं। डॉक्टर्स अंदर बता रहे हैं कि हमें भी नहीं पता होता कौन सा नया डॉक्टर यहाँ पैदा हो गया। तो बात सिंपल है कि हम इस चीज को पूरी तरह कंटेस्ट करेंगे। हम चाहते हैं मामलात लीगली चलें, और अगर क्या कहते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट फर्ज करे कोई फैसला ऐसा नामुनासिब या अनरीजनेबल तरीके से देती है तो सुप्रीम कोर्ट भी है। और हम उम्मीद शायद कर रहे हैं, लीगल टीम इस पे भी वर्क कर रही है कि शायद हम मंडे से पहले सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ जाए, क्योंकि ये तो कंटेम्प्ट अभी कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट की। ना उसका भी भाई भी बाहर वेट कर रहा था, उसको भी नहीं मिलने देना चाह रहे थे। ना टीवी, ना अखबार, ना कुरान, ना किताब। यार ये कैसा आप वो एक मेडिकल कंडीशन में, उसकी सेहत ठीक नहीं है, सांस उसको पूरा अंदर आ नहीं रहा था, तो आप करना क्या चाह रहे हैं उसके साथ? अच्छा, ये अभी हाँ, वो अभी जब हम आ रहे थे तो कहते हैं मुझे खिड़की के पास ताजा हवा लेने दो, उस पे भी इनकी मौत जान चली गई, कहाँ पे टांग रही थी एसपी साहब की। तो आपको हम यही कहेंगे कि इस मौके पे कि लीगल टीम जो है बड़ी भरपूर दिन रात सुबह शाम इस केस की पैरवी करेगी। वकला पूरे पाकिस्तान में इसको बड़े तहफ़्फ़ुज़ात हैं उसको कि ये केस को किस तरह लेके दिया जा रहा है, मीडिया वालों को डराया जा रहा है। शहबाज गिल को शायद एग्जाम्पल बना के कि जो बोलेगा उसकी जुबान बंद करा दी जाएगी। मैं सिर्फ एक चीज ऐड करना चाहूँगा, जी एडवोकेट इंतजार को काउंसिल है हमारी, मैं लीगल टीम का हिस्सा हूँ। मैं सिर्फ एक चीज़ आपके सामने रखना चाहता हूँ कि शहबाज गिल साहब ने ये बात कही है कि मेरी जब ये टेस्ट करते हैं और मेडिकल रिपोर्ट्स जो हैं उनको तब्दील किया जा रहा है और उसकी सॉफ्ट कॉपीज ये लेके जाते हैं और उसको पता नहीं क्या किस तरह से करते हैं, उसमें तब्दीलियाँ करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके अलावा किसी नर्स या किसी डॉक्टर को मेरे पास नहीं आने देते, और जब कभी आते हैं जो इनका स्टाफ मुझे इंजेक्शन लगाता है वो इस सख्ती से लगाता है कि मुझे दर्द रहती है रात भर। इतना जुल्म हो रहा है, इतनी सख्ती है कि इसकी मिसाल जो है वो तारीख में कहीं नहीं थी। अभी वो आखिरी जो टेस्ट हो रहा था हमारे सामने, सिरिंज लगाने की जगह नहीं मिल रही थी उसके जिस्म पे, दोनों बाजुओं पता नहीं क्या इधर लगानी है कभी कहीं लगानी है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि शहबाज गिल पाकिस्तानी है, था और रहेगा, और एज ए पाकिस्तानी हम उसका दिफा करते थे, करते हैं और करते रहेंगे। इसमें किसी को कोई भूल नहीं होनी चाहिए। कोई कानून तोड़े, कानून के मुताबिक कार्रवाई करें, कानून अपने हाथ में ना लिया जाए। अगर इसमें आपका कोई फर्दर सवाल है तो बताइएगा। ये फरमाइएगा कि आपने मेडिकल बोर्ड और जो दीगर मामलात हैं उस पर तो आप सेटिस्फाई नहीं है, तो आपका मुस्तकबिल का लाया अमल क्या होगा? और अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सेशन कोर्ट की जानिब से आपके खिलाफ कोई फैसला आता है तो क्या आप उसको कबूल करेंगे? नहीं, कबूल ना कबूल का सवाल है ही नहीं, क्लियर कट केस है। हम कह रहे हैं ये ट्रांसक्रिप्ट है जो उसने बोला है, ये कानून, ये असगर खान केस की जजमेंट है। हम तो कोई तीसरी बात करना ना चाहते ना है, और जाहिर है हम पुरअमन शहरी हैं, हम अपनी अदालतों का एहतराम करते हैं और करेंगे। जो राइट फोरम, रिलीफ का फोरम होगा उधर से जाके रिलीफ लेंगे। शहबाज गिल ने जो बयान दिया है, इस तरह के बयान हमने माजी में भी सुने। ख्वाजा आसिफ ने असेंबली फ्लोर पर कहा कि फौज जो है वो अवाम की हड्डियों से गोश्त जो है वो नोच रही है।
پھر نواز شریف نے پی ڈی ایم کے اجلاس میں کہا کہ باجوہ میں اپنا گریبان پکڑوں گا. ٹھیک ہے, اس وقت آپ کی حکومت تھی, لیگل ٹیم کیا کر رہی تھی, آپ لوگوں نے اس وقت کارروائی کیوں نہیں کی؟ اس وقت آپ کا وزیر داخلہ کیا کر رہا تھا؟ دیکھیں, ہم ایک بات پہ تو بڑے کلیئر ہیں کہ یہ لوگ, ہم سمجھتے ہیں کہ واقعی یہ لوگ فوج کے خلاف ہیں اور یہ ہماری فوج کو کمزور کرنا چاہتے ہیں, تھے اور یہی کر رہے ہیں. اور فوج کے اندر ابھی بھی یہ چاہتے ہیں ہماری فوج کمزور ہو, کیونکہ یہ تو امریکن سازش کے تحت ادھر آئے ہیں اور یہ امریکہ کو خوش کرنے کے لیے کچھ بھی کریں گے. جو دوسری بات یہ, ہم نہیں سمجھتے اس ملک میں کوئی سیاستدان غدار ہے. ہم نہیں کہتے نواز شریف غدار ہے, ہم نہیں اس کے خلاف جعلی کیس, ایک پولیٹیکل بنیان بازی ایک طرف, ہم نہیں خواجہ آصف کے خلاف یا احسن اقبال کے خلاف یا بلاول کے خلاف یا شیری رحمان یا جو بھی لے لیں, ہم یہی سمجھا رہے ہیں. ہم کسی صحافی کسی کے خلاف ہم سمجھتے جو کاروائی ہو, اگر کسی نے کوئی ڈیفامیشن کیا, وہ ڈیفامیشن کی کاروائی ہو, اس کو ٹریزن یا غداری کا مقدمہ نہیں کر سکتے آپ اس کے خلاف. اچھا, ابھی آپ نے کہا کہ حوالدار سادہ لباس میں آتا ہے اور پوچھتا ہے حوالدار ریٹائرڈ ہے یا موجودہ حاضر سروس ہے, اور کہاں پہ ٹارچر کیا گیا ہے, یہ ٹارچر کی کوئی جگہ پتہ چلی ہے؟ اور یہ تو فوج پہ آپ لگ رہا ہے ایسا کہ آپ فوجی کسی پہ کہہ رہے ہیں. یہ جو سادہ لباس میں بندہ آتا ہے وہ کون ہے, کیا ہے وہ کوئی گلو بٹ بھی ہو سکتا ہے, وہ نواز شریف کا ملازم بھی ہو سکتا ہے, وہ رانا ثناء اللہ کا بھی ملازم بن کے ہو سکتا ہے, وہ حوالدار کچھ بھی ہو سکتا ہے. یہی تو ہم پوچھ رہے ہیں کہ قانون کے تحت شہباز گل کے سامنے جو بندہ آنا چاہیے, اگر ڈاکٹر بن کے آ رہا ہے وہ پیمز کا ڈاکٹر ہونا چاہیے. وہ یہ نہیں ہو سکتا کوئی آئیو ڈاکٹر کے لباس میں اپنا بندہ آگے پیش کر دے. ہم یہی تو سمجھا رہے ہیں کہ قانون کو ہاتھ میں نہ لیا جائے, اس کے بڑے سنگین نتائج ہوتے ہیں ایونچولی. اچھا, آپ نے شہباز گل سے ملاقات کی ہے, کیا آپ نے میڈیکل بورڈ سے ملاقات کی ہے؟ ان کی جو رپورٹس ابھی تک ہمیں جو سننے میں آ رہا ہے, شہباز گل صاحب کو نہ بخار ہے, ان کی جو کرونا کی رپورٹ ہے وہ بھی منفی آئی ہے. میڈیکل بورڈ کے مطابق شہباز گل صاحب کی جو رپورٹس ہیں وہ بالکل کلیئر ہے, اس کے مطابق آج ان کو ہماری اطلاع کے مطابق. کیا آپ کی ملاقات ہوئی ہے میڈیکل بورڈ سے؟ نہیں, میڈیکل بورڈ سے ملاقات نہیں ہوئی, رپورٹس پڑھی ہیں اور دیکھی ہیں. ہماری اطلاع کے مطابق شہباز گل کا آکسیجن لیول 50 سے بھی نیچے گرا ہے, تو لہٰذا ہم نے اس کو دیکھا ہے جس طرح وہ سانس اس سے بات کی نہیں جا رہی, اس کو تو سلنڈر لگا ہوا ہے, ابھی بھی ہمارے سامنے بیٹھا ہے سلنڈر, ماسک لگا ہوا ہے, اسے چلا جا نہیں رہا, اٹھا جا نہیں رہا, تو وہ تو اس کی حالت بڑی تفتیش اور ایک بڑی سکیری ہے. اور دوسری چیز, ایک سیکنڈ, ایک چیز بڑی سیریس ہے کہ شہباز گل کا جو میڈیکل رپورٹ آج عدالت میں دی ہے وہ ٹارچر شو کر رہی ہے. اور انہوں نے جو بات کی, میں نے کہہ رہا ہوں آپ کو, جیل کا میڈیکل شو کر رہا ہے, کیونکہ ٹارچر اگر 5 دن پہلے ہوئے وہ اس کی فزیکل ویزیبلٹی اس طرح نہیں رہی ہو. میں نے اڈیالہ جیل کے اندر اس کی کمر کے پہ اور اس کے پرائیویٹ پارٹس پہ نیل دیکھے ہیں اپنی آنکھوں سے, اور میڈیکل رپورٹس میں وہ آ گئی ہے. اور منڈے کو انشاءاللہ امید ہے کہ جب اڈیالہ اپنا ریکارڈ لائے گی تو وہ انشاءاللہ قوم کے سامنے آئے گا کہ وہ اس بندے پہ ٹارچر کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. بہت لمبی. ایک چیز میں بتانا آپ کو چاہ رہا تھا, تو یہ ہے کہ جو شہباز گل صاحب ہیں وہاں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ اندر ایک جو ہے ایس پی, ایک ڈی ایس پی اور ایک جو ہے سب انسپیکٹر, یہ 3 لوگ ایک کمرے کے اندر بٹھائے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے جی, ان کا صرف مقصد یہ ہے کہ مجھے سونے نہیں دینا. میں واش روم جاتا ہوں تو میرا دروازہ کھول کے وہ باہر کھڑے ہوتے ہیں, اور وہ جو ہے مطلب میرے اوپر بیٹھے ہوئے ہیں, اور وہ ساری یہ مطلب مجھے مینٹلی ہراساں کر رہے ہیں, مجھے جگا رہے ہیں, مجھے سونے نہیں دے رہے. تو یہ